अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, तुम ये सोच रहे हो ना, मैं इतनी दुआएं कर रहा हूँ, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा कर मांगता हूँ, मगर अभी तक अल्लाह की तरफ से कोई जवाब ही नहीं आ रहा। बिल्कुल, मैं जानती हूँ इस वक्त तुम्हें ऐसे ही ख्यालात आ रहे हैं, तो एक बात याद रखो, जिस तरह तुम अपनी ज़िंदगी के एक एक मामले का हिसाब रखते हो, इसी तरह अल्लाह ताला भी अपने बंदे के एक एक सजदे का, एक एक आंसू का और अपने बंदे की दुआ का हिसाब रखता है। अरे वो तो एक आंसू से मांगी दुआ को नहीं भूलता, फिर वो तुम्हें कैसे भूल सकता है? क्या तुम जानते हो ये मुश्किलात और आजमाइशें आखिर ज़िंदगी में आती क्यों हैं? सुनो, ये जो दुख होता है ना, बहुत सी वजूहात होती हैं। हम कम अक्ल और मासूम लोग कहाँ जान सकते हैं। याद रखो, इस दुनिया में कोई भी इंसान ऐसा नहीं गुजरा जिस पर मुश्किलात ना आई हों। जानते हैं, मुसीबतों और मुश्किलात का आ जाना अल्लाह की तरफ से सिर्फ हमारा एक टेस्ट होता है। जान लो, इस दुनिया में कुछ भी अचानक नहीं हो रहा। इस कायनात में अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर एक पत्ता भी नहीं हिलता। दर हकीकत जो होता है वो अल्लाह के इल्म में पहले से होता है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इन दुखी इंसानों से फरमा रहा है, ये हकीकत है कि तुम्हें ये मुश्किलात मुश्किल नज़र आ रही हैं, मगर तुम जानते हो आसानी भी इन मुश्किलात के साथ है, ताकि तुम अफसोस ना करो इन चीज़ों का जो तुमसे ले ली जाती हैं। कोई ऐसा मौका था जो हाथ से निकल गया, दौलत थी, पैसा था, वो छिन गया। कोई तुम्हारी मनपसंद चीज़ थी, वो भी दूर हो गई। जानते हो, मेरा अल्लाह कुरान पाक में खुद तुमसे मुखातिब है। जो चीज़ तुम्हारे हाथ से निकल जाए, इस पर गम ना करो, क्योंकि अगर तुम अफसोस करोगे तो इसका मतलब तुम्हें अल्लाह पर यकीन ही नहीं। अल्लाह फरमाता है, मैं तुम्हारी किस्मत और तकदीर तुम्हारी चाहत से कहीं बढ़कर लिखता हूँ। अगर तुम ये गुमान करते हो ये मुश्किलात मेरे साथ ही क्यों, तो याद रखो, इस दुनिया में मुश्किलात की एक एक्सपायरी डेट होती है। गम सदा नहीं रहता, ये तो बस तुम्हारा अल्लाह की तरफ से एक टेस्ट है, जिसका दौरानिया किसी के लिए कम और किसी के लिए थोड़ा ज़्यादा होता है। लेकिन याद रखो, जो जितनी बड़ी आजमाइश से गुज़रता है वो नवाजा भी उतना ही ज़्यादा जाता है। कभी कभी हम इंसान अल्लाह की इस मसलियत की देरी को नहीं समझ पाते। एक बात याद रखो, अल्लाह ताला कभी भी तुम्हारा नुकसान नहीं करता। सुनो, तुम ढूंढ रहे हो ना कि अल्लाह के राज़ी होने की कोई ख़ास निशानियां हैं, कि हम जान पाएँ कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं पर राज़ी है भी या कि नहीं। सबसे पहले ये बात याद रखो, अल्लाह जिस इंसान से राज़ी नहीं होता तो अल्लाह ताला उस बंदे को खुद से दूर कर देता है, उससे सुकून को दूर कर देता है। जान लो, अल्लाह ताला उस इंसान की पुकार को इतना ज़्यादा प्यारा रखता है जो उसे आंसू से याद करता है। जानते हो, अल्लाह ताला ऐसे इंसान की पुकार पर फ़ौरन कुन फरमा देता है। अल्लाह जिस बंदे से राज़ी होता है तो ये 3 निशानियाँ उसकी ज़िंदगी में ज़ाहिर करता है। नंबर 1, नेकी की तरफ रग़बत और गुनाह से नफ़रत। ये एक बहुत बड़ी रूहानी अलामत है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे से राज़ी होता है तो वो उसके दिल में नेकियों का ज़ौक़ और बुराइयों से नफ़रत पैदा कर देता है। ऐसा बंदा खुद से नमाज की तरफ राग़िब होता है, कुरान पढ़ने का दिल करता है,
وہ جھوٹ، غیبت، بد نگاہی اور دیگر گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ دل کی تبدیلی صرف اللہ کی رضا کی علامت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نیکی پر خوشی اور گناہ پر رنج ہونا مومن کی پہچان ہے۔ یہ کیفیت عام لوگوں کو نہیں ملتی، یہ ان کے لیے مخصوص ہوتی ہے جنہیں اللہ نے اپنی رضا کے قابل سمجھا ہو۔ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کے دل میں گناہوں سے نفرت اور نیکیوں کی محبت بڑھتی جا رہی ہے تو یہ خوشی کی بات ہے کہ اللہ آپ سے راضی ہے۔ دوسری نشانی ہے دل کا سکون۔ دنیا کی بے چینی، مصیبتیں اور فتنوں کے باوجود اگر کسی کے دل کو اللہ نے سکون اور اطمینان دیا ہے تو یہ اللہ کی رضا کی بہت بڑی نشانی ہے۔ یہ وہ دل ہوتا ہے جو اللہ کے ذکر سے خوش ہوتا ہے، آزمائش میں صبر کرتا ہے اور شکر گزاری کو اپنا مزاج بنا لیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، خبردار، دلوں کا سکون صرف اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ یہ سکون دولت سے نہیں، عہدے سے نہیں، لوگوں کی واہ واہ سے نہیں، بلکہ صرف اللہ کی طرف سے ملتا ہے۔ اور جب بندہ اللہ کے ذکر سے لذت محسوس کرے تو یہ علامت ہے کہ رب اس سے راضی ہے۔ تیسری نشانی ہے نیکی کرنے کے مواقع ملنا۔ یہ سب سے بڑی علامت ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے راضی ہوتا ہے تو اسے نیکی کے مواقع خود بخود میسر آنے لگتے ہیں۔ کبھی کسی یتیم کی مدد، کبھی کسی غریب کو کھانا کھلانے کا موقع، کبھی علم دین کو سیکھنے یا سکھانے کی توفیق، یا کسی پریشان حال کے چہرے پر مسکراہٹ لانے کا وسیلہ بننا۔ یہ سب اللہ کی طرف سے آپ کو عزت دی جا رہی ہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ اگر آپ کو علم دین کی طرف رغبت ہو، دین کی خدمت کرنے کا جذبہ ہو اور آپ اپنی زندگی میں خیر کے کاموں میں مشغول رہتے ہوں تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے اور آپ کو اپنی رضا کی راہ پہ چلانا پسند کرتا ہے۔ اللہ کی رضا حاصل کرنا زندگی کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ دنیا کی ہر نعمت ایک دن ختم ہو جائے گی، مگر اللہ کی رضا اگر حاصل ہو جائے تو یہ وہ کامیابی ہے جو دائمی ہے۔ قرآن میں ہے، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اے عزیزو، اگر تم محسوس کرتے ہو کہ تمہارے دل میں نیکیوں کی محبت ہے، گناہوں سے نفرت ہے، دل کو اللہ کے ذکر میں سکون ملتا ہے اور تمہیں دین کی خدمت یا خیر کے کام کرنے کا موقع مل رہا ہے تو رک جاؤ، سر کو جھکا لو اور اپنے رب کا شکر ادا کرو، کیونکہ یہ معمولی بات نہیں، یہ اس کی رضا کی علامت ہے، یہ اس کی خاص نگاہ کرم ہے، یہ اس کے فضل و کرم کی چمکتی ہوئی روشنی ہے جو تمہارے دل میں اتر چکی ہے۔ زندگی کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے۔ دنیا کی ہر کامیابی ایک دن مٹ جائے گی، لیکن اگر اللہ راضی ہو گیا تو سب کچھ پا لیا۔ بس دعا کرتے رہو، التجا کرتے رہو، اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن سے تو راضی ہے اور جنہیں تو اپنی رضا کی دائمی نعمت عطا فرماتا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔